अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। एक ऐसा शख्स जिसे कुछ साल पहले लोग जानते ही नहीं थे, मगर अचानक से वो टॉप ऑफ द लिस्ट आ गया और वो लिस्ट था दुनिया में मौजूद अमीर तरीन लोगों का। ये आदमी जेफ बेजोस या बिल गेट्स नहीं बल्कि द ग्रेट एलोन मस्क है। नाजरीन, एलोन मस्क के पास इतने ज़्यादा पैसे हैं कि वो डेली 8 करोड़ रुपए खर्च करे तो भी इन पैसों को ख़त्म होने में 600 साल लग जाएंगे। आज की इस वीडियो में हम एलोन मस्क की लाइफ जर्नी, उसकी इनकम, नेटवर्थ और उसकी लग्जरियस लाइफ के बारे में बहुत कुछ जानेंगे। नाजरीन, एलोन मस्क 1971 में प्रिटोरिया, जो साउथ अफ्रीका का एक शहर है, उसमें एक मिडिल क्लास फैमिली में पैदा हुए थे। एलोन मस्क को बचपन ही से मॉडर्न टेक्नोलॉजी में एक इंटरेस्ट ही था। उसने बचपन ही में एक गेम बनाया और फिर उसे $500 पर सेल किया। इस तरह फिर उसने मज़ीद मेहनत करना शुरू किया। उसे अपने काम से बिल्कुल प्यार हो चुका था। वो एक हफ्ते में 100 घंटों से भी ज़्यादा काम करता था और बहुत ही कम छुट्टी करता था। अपनी इसी मेहनत की वजह से वो कई सक्सेसफुल कंपनीज़ का मालिक रहा है। एलोन मस्क ने 28 साल की उम्र में अपने पहले कंपनी को सेल करके $22 मिलियन यानी 180 करोड़ रुपए कमाए, जिसका नाम था Zip2। इसके 3 साल बाद उसने $165 मिलियन कमाए पेपाल से। ये तो कुछ भी नहीं, एलोन मस्क आज घंटों के करोड़ों रुपए कमा रहा है। एलोन मस्क की एक कंपनी है स्टारलिंक नाम से। एलोन मस्क इसमें बहुत सारे पैसे इन्वेस्ट कर रहा है, जिसका मकसद है पूरी दुनिया में फ्री इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करना। एलोन मस्क बहुत दूर की सोचते हैं। उन्होंने सोचा क्यों न ज़मीन के अंदर तार बिछाने की बजाय सैटेलाइट्स के ज़रिए इंटरनेट पहुंचाया जाए। इसके लिए उसने एक के बाद एक सैटेलाइट्स को आसमान में भेजना शुरू किया। इन सैटेलाइट्स के ज़रिए दुनिया के किसी भी कोने में इंटरनेट पहुंचाया जा सकता है, चाहे वो समंदर का सेंटर हो या घना अमेज़न फॉरेस्ट हो या जहाज़ का इंटीरियर हो। आज यूके में स्टारलिंक इंटरनेट प्रोवाइड कर रहा है और जल्द ही पूरी दुनिया में ये कंपनी इंटरनेट प्रोवाइड करेगी। एलोन मस्क की इस दूसरे बड़े कंपनी का नाम है टेस्ला। एलोन मस्क अपनी अर्निंग्स का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा इस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहा है। ये कंपनी फ्यूचर के लिए कार्स तैयार कर रही है। मस्क का मानना है कि आने वाले फ्यूचर में दुनिया में पेट्रोल और डीजल मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएंगे। इस वजह से एलोन मस्क दुनिया को इलेक्ट्रिसिटी पर चलने वाली कार्स देना चाहते हैं। इतने ज़्यादा पैसे खर्च करने के बाद मस्क आज इस कंपनी से करोड़ों रुपए कमा रहा है। आपको एक मज़ेदार बात ये भी बताता चलो कि टेस्ला ने एक निहायत मजबूत कार भी बनाया है, जिसका नाम है साइबर ट्रक। ये गाड़ी पैसेंजर को हर तरह की डैमेज से 90% तक बचा लेता है और जब इसे रिप्रेजेंट करने का वक्त आ गया तो एलोन मस्क को उस वक्त शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा, क्योंकि जब इस कार को टेस्ट किया जा रहा था तो इस कार ने तमाम डैमेज को बर्दाश्त किया, मगर जब इस कार के शीशों को हिट किया गया तो इस गाड़ी के शीशे टूट गए। लेकिन फिर भी मस्क ने हिम्मत नहीं हारा और दोबारा से इस कार पर काम करने लगा और आखिरकार कुछ महीने बाद उसने इस कार को दोबारा स्टेज पर लाया और इस बार इस साइबर ट्रक में कोई नुक्स नज़र नहीं आया। एलोन मस्क के इस तीसरे कंपनी का नाम है स्पेस एक्स। ये कंपनी रॉकेट्स और दूसरे स्पेस से रिलेटेड मशीनरीज बनाती है। इसका अहम मकसद रॉकेट्स को कम कीमत पर बनाना और इन्हें दोबारा इस्तेमाल के काबिल बनाना है। एलोन मस्क की ये कंपनी मार्स यानी मरीख पर नासा और दीगर रशियन स्पेस एजेंसी से पहले पहुंचने की तैयारी कर रही है। मस्क ने कहा कि चाहे मुझे अपने सारे पैसे लौटाना पड़े तो भी मैं इंसानों को मार्स तक पहुंचाऊंगा। इन बड़े बड़े कंपनीज़ के अलावा भी एलोन मस्क बहुत सारे कंपनीज़ का मालिक है और बहुत सारी कंपनीज़ में एलोन मस्क ने इन्वेस्टमेंट्स कर रखी है। उनमें से एक है सोलर सिटी, जो सोलर एनर्जी से बिजली की सर्विस प्रोवाइड कर रही है। हाइपरलूप, ये कंपनी तेज़ तरीन ट्रेन्स बनाने का काम करता है, जिसकी स्पीड 745 माइल्स पर आवर तक पहुंच सकती है। करंटली एलोन मस्क ने बहुत सारे पैसे क्रिप्टो करेंसी में भी इन्वेस्ट कर रखा है और जब एलोन मस्क ने अपने एक पोस्ट में बताया कि उन्होंने क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट किया है, इसे देखकर बहुत सारे और भी लोगों ने क्रिप्टो करेंसी में अपने पैसे इन्वेस्ट किए, जिसे देखकर क्रिप्टो करेंसीज की कीमतों में 100% तक इजाफा देखने को मिला। आज एलोन मस्क के पास इतने ज़्यादा पैसे है कि शायद ही कोई चीज़ दुनिया में होगी जिसे वो ख़रीद नहीं सकता हो। एलोन मस्क की नेटवर्थ कई कंट्रीज़ की GDP से भी ज़्यादा है, जैसे अफ़गानिस्तान, बोलिविया, पैराग्वाय, इक्वाडोर, न्यूजीलैंड, ग्रीस, इराक, पोर्चुगल, इजिप्ट और फिनलैंड। नवंबर 2020 को एलोन मस्क दुनिया के सबसे ज़्यादा अमीर तरीन शख्स बन गए। 2019 में मस्क का नाम दुनिया के टॉप 50 अमीर लोगों में भी नहीं था,
ایک ہی سال میں ایلون مسک نے اپنی محنت کی وجہ سے دنیا کے امیر لوگوں میں نمبر 1 آ گیا۔ 2021 میں ایلون مسک کی ٹوٹل نیٹ ورتھ $300 بلین سے بھی زیادہ تھا، مگر آج 2024 میں ایلون مسک کی ٹوٹل نیٹ ورتھ $224.5 بلین ہے، جو 17 لاکھ کروڑ روپے بنتے ہیں۔ یہ اتنے زیادہ پیسے ہیں کہ ان سے دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگ برج خلیفہ جیسے 120 اور بھی خریدے جا سکتے ہیں، اور دنیا کی سب سے مہنگی گاڑی بگاٹی کا لیٹسٹ ماڈل، جس کی قیمت 140 کروڑ روپے ہے، ایسی 9500 گاڑیاں خریدی جا سکتی ہیں۔ ایلون مسک کے پاس اتنے زیادہ پیسے ہونے کے باوجود کوئی گھر نہیں ہے۔ ایلون مسک ایک 430 فٹ اسکوائر کے اختیار گھر میں رہتے ہیں۔ وہ اگر چاہے تو دنیا کے کسی بھی کونے میں گھر خرید سکتا ہے، مگر وہ ایک چھوٹے سے ڈبے میں رہ رہا ہے۔ اس کے لیے ایلون مسک نے $50,000 پے کیے تھے۔ اس سے پہلے ایلون مسک کے پاس 4 نہایت لگژریس مینشنز موجود تھے، جن میں سے ایک کی قیمت $7 ملین، دوسرے کی قیمت $37 ملین تھی۔ مسک نے اپنے تمام مینشنز کو $62.5 ملین میں سیل کیا، جو 530 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ اب وہ اپنے اس باکسیبل گھر میں رہتے ہیں۔ ایلون مسک کی اگر ہم کار کلیکشن کی بات کریں تو ایلون مسک کی پہلی کار ایک اولڈ BMW 3 سیریز ہے، جسے ایلون مسک نے $1400 دے کر خریدا۔ ایلون مسک نے ایک میکلارن F1 بھی خرید رکھا ہے، مگر بدقسمتی سے یہ کار ایکسیڈنٹ میں تباہ ہو گیا۔ اس کے لیے مسک نے $1 ملین پے کیے تھے، جو 8.5 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ ایلون مسک کے پاس ایک Audi Q7 بھی ہے، جس کی قیمت $55,000 ہے۔ ان کے پاس ایک جیگوار ٹائپ کار بھی موجود ہے، جس کی قیمت $80,000 ہے۔ $1,00,000 کی BMW M5 ہے۔ $2 ملین کی Porsche 911 ٹربو بھی موجود ہے۔ ایلون مسک کے پاس ایک کار موجود ہے جسے جیمز بانڈ مووی میں دکھایا گیا تھا، جو ایک بٹن دبانے سے سب مرین میں چینج ہو جاتا تھا۔ ایلون مسک کی بچپن ہی سے اس کار کو خریدنے کا شوق تھا، اس لیے انہوں نے اسے ایک آکشن سے $8,00,000 دے کر خریدا، جو 7 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ اتنے زیادہ کارز ہونے کے باوجود مسک اکثر خود کے بنائے ہوئے ٹیسلا کارز چلاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ اکثر اپنے سائبر ٹرک میں ہی گھومتے ہیں۔ ایلون مسک کے پاس ٹیسلا کا ایک نہایت لگژریس لیٹسٹ ماڈل بھی موجود ہے۔ اس کار کا انجن بہت ہی زیادہ پاورفل ہے، جو 2.1 سیکنڈ میں 60 کلومیٹرز کی سپیڈ تک گین کر لیتا ہے، اور اس کار کی قیمت ہے $1,60,000، جو 1.5 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ ان سب کے علاوہ ان کے پاس ایک 1920 کی فورڈ ماڈل T کار بھی موجود ہے، جس کی قیمت 7 کروڑ روپے ہے۔ یہ تو تھے ایلون مسک کے کارز۔ اب بات کرتے ہیں ان کے پرائیویٹ جیٹس کی۔ ناظرین، ایلون مسک کے پاس 2 گلف اسٹریم پرائیویٹ جیٹس بھی موجود ہے، جن کے ماڈل ہے G550 اور G650۔ ان دونوں جیٹس کی ٹوٹل ویلیو 470 کروڑ روپے ہے۔ ان جیٹس میں 15 سے 20 لوگ آرام سے سفر کر سکتے ہیں۔ ان میں نہایت لگژریس صوفاز موجود ہے، جو کسی بھی وقت بیڈز میں تبدیل ہو سکتے ہیں۔ ایلون مسک کو کہیں بھی جانا ہو، وہ انہی جیٹس سے سفر کر کے جاتا ہے، اور اکثر اوقات وہ اپنے ان جیٹس میں سو بھی جاتا ہے۔ اگر ہم ایلون مسک کے پرسنل لائف کی بات کریں تو ایلون مسک نے 4 شادیاں کیے ہیں، جن میں سے تو 2 کو اس نے ڈائیورس دیا ہے۔ ان کے پہلی بیوی اسٹن ولسن سے ان کے 5 بیٹے ہیں، اور ایک بیٹا ان کے موجودہ پارٹنر کینیڈین میوزیشین گرائمز سے ہے۔ یہاں پر آپ کو ایک مزیدار بات یہ بھی بتاتا چلو کہ ایلون مسک نے اپنے اس بیٹے کا نام XAEA12 رکھا ہے۔ مسک یہاں پر بھی دنیا سے مختلف دکھنا چاہتے ہیں۔ اس کی وائف کا کہنا ہے کہ ان کے بیٹے کا نام کا ہر لیٹر ایک خاص مطلب رکھتا ہے۔ ایلون مسک دنیا کا سب سے امیر آدمی صرف اپنے ہارڈ ورک کی وجہ سے بنا ہے۔ وہ اپنے کام کو نہایت انٹرسٹ اور مخلصی سے کرتا ہے۔ اپنے ڈیسٹینیشن کو سامنے رکھ کر وہ اس پر بھرپور فوکس کرتا ہے، اور جب تک وہ اپنے کام کو پورا نہیں کرتا تو اسے چین نہیں آتا ہے۔ اس کی مثال یہ بھی ہے کہ وہ اپنے ورکر سے کئی گھنٹوں زیادہ کام کرتا تھا، اور کئی ہفتوں تک اپنے گھر بھی نہیں جاتا تھا۔ جب بھی ان سے کسی بھی انٹرویو میں پوچھا گیا ہے کہ اس کے سکسیسفل ہونے کا راز کیا ہے، انہوں نے بس ایک ہی جواب دیا ہے: ہارڈ ورک۔ 2024 میں ایلون مسک کا ایج 53 سال ہو چکا ہے، مگر وہ آج بھی جوانوں سے بڑھ کر کام کرتا ہے۔
تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو اس سے کچھ جاننے کو ملا ہوگا. ملتے ہیں اگلے انفارمیٹیو ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.